अस्सलाम वालेकुम। कारगिल अमेरिका की सबसे बड़ी प्राइवेट कंपनी, जिसको कुछ लोग द वर्स्ट कंपनी इन द वर्ल्ड भी कहते हैं। दुनिया की बड़ी बड़ी फूड चेन इस एक कंपनी ने कंट्रोल की हुई हैं। आलू के फ्राई से लेकर बर्गर में डालने वाले मीट और बंद यहाँ तक के चीज़ भी ये कंपनी सप्लाई करती है। दोस्तों, किसी ज़माने में इस कंपनी के पास अपनी इंटेलिजेंस कंपनी थी जो CIA के बराबर समझी जाती थी। सिर्फ 2021 में इस कंपनी का टोटल बजट था $135 बिलियन। इस कंपनी के मालिक ऐसे सीक्रेट फैमिली है कि जिसके 14 लाख बिलियनियर हैं। हैरत की बात है कि आप में से शायद ज़्यादातर लोग इस कंपनी का नाम तक नहीं सुना होगा, और इसकी वजह यह है कंपनी नहीं चाहती थी कि कोई भी उनके बारे में ज़्यादा जाने, क्योंकि कोई उनके बारे में नहीं जानेगा तो कुछ नहीं कर सकेगा। लेकिन जो इस कंपनी ने पिछले 40 साल में किया है, अब वक्त आ गया है इनको सामने लाया जाए। आज की इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा ऐसी कंपनी की कहानी जिसके कंट्रोल में दुनिया की सारी बड़ी फूड कंपनियां हैं। ये कंपनी इतनी पावरफुल कैसे हुई और इस कंपनी ने ऐसा क्या किया कि आज आपको द वर्स्ट कंपनी ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये आपके लिए तो फ्री है, पर इससे हमें बहुत हौसला अफजाई होती है। And a new Cargill in terms of how we generate it. दोस्तों, ये कंपनी कारगिल आखिर यहाँ तक कैसे पहुँची, ये जानने के लिए आज हमको जाना पड़ेगा 158 साल पीछे जाना पड़ेगा। 1865 में विलियम गोल्स कारगिल ने अमेरिका के स्टेट ओबीरा में अनाज स्टोर करने के लिए एक गोदाम बनाया। इस ज़माने में ट्रांसपोर्ट इतनी तेज़ नहीं थी कि अनाज को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने में काफ़ी टाइम लगता था, और इसलिए इस वक्त इन गोदामों की बहुत ज़रूरत थी। इसी ज़माने में अमेरिका ने इंडस्ट्रियलाइजेशन तेज़ी से फैल रही थी और साथ रेल नेटवर्क भी बिछा रहे थे। 1875 तक अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट से ईस्टर्न साइड तक रेल नेटवर्क बिछाया जा चुका था, और इसी से फ़ायदा उठाते हुए कारगिल ने भी इसी जगह अपना वेयर हाउस यानी गोदाम बना लिया जहाँ ट्रेन की पटरी पहुँचती थी। दोस्तों, 1880 में कारगिल ने अपने बेटे की शादी एक बहुत बड़े वेयर हाउस के मालिक जॉन एच मैकेलन की बेटी के साथ शादी कर दी। इसके बाद 1890 तक पूरे अमेरिका का अनाज स्टोरेज का बिजनेस कारगिल फैमिली के कंट्रोल में आ गया। फिर 1924 में कारगिल ने एक कंपनी खरीदी जिसका नाम था टेलर एंड बॉर्निक्यू। इस कंपनी के पास अपना खुद का एक वायरलेस सिस्टम था। वायरलेस टेलीग्राम की तरह होता था। जैसे पोस्टर ट्रांसफर में फिजिकली कोई चीज़ भेजनी पड़ती थी और इसको एक जगह से दूसरी जगह भेजने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, वायरलेस में आप चंद मिनटों में मैसेज एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते थे। अब कारगिल स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे थे, इसको टाइम पर इंफॉर्मेशन चाहिए थी। ऐसे में खुद की एक वायरलेस कंपनी होने का मतलब था इनके पास इस ज़माने में एक किस्म का इंटरनेट आ गया था, और ऐसे वायरलेस सिस्टम का इस्तेमाल करते हुए कारगिल ने कमोडिटी में इन्वेस्टमेंट शुरू कर दी। टाइम पर इंफॉर्मेशन की वजह से इनको पता चल जाता था कि किस तारीख को क्या हो रहा है, और फौरन इन्वेस्टमेंट का फैसला बदल लेते थे। इस वजह से इनका हर फैसला प्रॉफिट देने लगा, और यही वजह थी 1939 की ग्रेट डिप्रेशन में जब अमेरिका की बाकी सारी कंपनी क्रप्ट हो गई थी। वहाँ कारगिल ने रिकॉर्ड बिजनेस किया, क्योंकि वो अपने इंफॉर्मेशन सिस्टम की वजह से पहले जान चुके थे कि बहुत सारा फाइनेंशियल क्रैश आने वाला है। ग्रेट डिप्रेशन आने से पहले बहुत सारा अनाज खरीद कर स्टोर कर लिया, और फिर फाइनेंशियल क्रैश आए तो अनाज में भी कमी हो रही थी, तो कारगिल ने डबल कीमत पर अनाज बेचना शुरू कर दिया और इससे कई ज़्यादा प्रॉफिट कमाया। और फिर इसी पैसों को इस्तेमाल करते हुए कारगिल ने हर सेक्टर में घुसना शुरू कर दिया।
ابھی تک کارگل سٹوریج کا کام کر رہے تھے، لیکن وہ اس اناج کو اگانے کا کام بھی اپنے ہاتھوں میں لینا چاہتے تھے۔ کارگل نے کئی ہزار ایکڑ زمین کسانوں سے خریدنا شروع کر دیا۔ اس کے علاوہ ٹرین اور ٹرک، یہاں تک کہ سمندری جہاز بھی خرید لیا، اور اناج اگانے سے لے کر اس کو کنزیومر تک پہنچانے کا کام سب کا سب اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتے تھے، اور وہ اس میں کامیاب بھی ہو چکے تھے۔ 1970 تک امریکہ میں ساری پولٹری فارم، ڈیری، اناج اور ٹرانسپورٹیشن انڈسٹری اس ایک کمپنی کارگل کے کنٹرول میں تھی، اور اب کارگل امریکہ سے نکل کر پوری دنیا میں پھیلنا چاہتی تھی۔ یہ وہ ٹائم تھا کہ کارگل کو کچھ ایسا کرنا تھا کہ جو ہزاروں انسانوں کی زندگیاں افیکٹ کرنے والا تھا۔ یہ وہ ٹائم تھا دوستوں جب بیبی فارمولا، ملک اور چاکلیٹ مارکیٹ میں آ چکی تھی۔ اصل میں چاکلیٹ میں بہت زیادہ پروفٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہو چکی تھی۔ مطلب آج کی بات کریں تو پوری دنیا میں 8 ملین ٹن چاکلیٹ کھائی جاتی ہیں۔ اب چاکلیٹ بنتی ہے کوکو سے، اور یہ کوکو بہت کم ملکوں کے پاس ہوتی ہے۔ پوری دنیا کا 70% کوکو افریقن ممالک جیسے نائجیریا، لوری کوسٹ اور گھانا اور کیمیرون میں پائی جاتی ہے۔ دنیا میں تقریباً 80% چاکلیٹ افریقہ سے آتی ہے۔ دوستوں، اسی چاکلیٹ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کارگل نے بڑی بڑی کمپنیوں کے لیے کوکو سپلائی کرنا شروع کر دی ہے۔ ان کمپنیوں میں نیسلے، مارس، ہرشی شامل ہیں۔ کارگل سب سے پہلے فلپائن اور تائیوان میں کوکو کے پلانٹ لگائے ہیں، اور وہاں کے درختوں سے کوکو نکال کر کمپنی کو سپلائی کرنا شروع کر دیا۔ لیکن یہاں پر 2 مسئلے تھے۔ ایک مسئلہ لیبر لاس کافی سخت تھا، اور یہاں پر روز طوفان آتے تھے۔ اس وجہ سے کوکو نکالنا اور سپلائی کرنا کارگل کو بہت مہنگا پڑ رہا تھا۔ کارگل کے پاس اب ایک حل تھا ان 2 مسئلوں سے نکلنے کا، اور وہ تھا افریقہ جیسے غریب ملک میں۔ 1990 میں کارگل کو لوری کوسٹ میں ایک جنگل کوکو کا مل گیا، اور یہاں سے انہوں نے اپنا سارا کام فلپائن سے افریقہ شفٹ کر دیا۔ اور پھر کچھ سال بعد 2000 میں ایک رپورٹ شائع ہوتی ہے جس نے سب کو حیران کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق 1990 میں 12 سال سے کم عمر کے 1000 بچوں کو مولی سے لوری کوسٹ سمگل کر کے لایا جاتا ہے، اور ان سے کوکو نکالنے کی مزدوری لی جاتی ہے۔ ان بچوں کو نہ تو سیلری دی جاتی تھی اور نہ کھانا صحیح سے دیا جاتا تھا۔ کچھ بچوں نے یہاں تک بتایا کہ اگر غلطی ہو جاتی ان کو درخت کے ٹہنیوں سے مارتے تھے، اور کئی بچوں کے جسموں پر چاقو سے کٹ بھی لگایا جاتا تھا۔ اور یہ سب اس وجہ سے تھا کہ غریب بچوں کے خون پسینے سے سستا کوکو حاصل کر کے کیڈبری، مارس اور ہرشی جیسے چاکلیٹ بنائی جا سکے۔ کرپشن اور غریبی کی وجہ سے تھوڑی سی رشوت کے پیچھے ان سب ملکوں کی حکومت نے ان ظلموں پر آنکھ بند کر لی جاتی تھی۔ 2005 میں انٹرنیشنل لیبر لاس نے ایک رپورٹ شائع کی جس میں یہ لکھا تھا کہ سارے لیبر کیمپ کارگل کی ڈائریکٹ نگرانی میں چل رہے تھے۔ اس رپورٹ پر کارگل پر کیس بھی ہوا جو ابھی تک لوکل کورٹ میں چل رہا ہے۔ خیر، کارگل دن بدن ترقی کر رہا تھا، اور دوسری طرف وہ پریس میں یہ کہتے تھے کہ چائلڈ لیبر کے بہت خلاف ہیں، اور یہ صرف ایک میڈیا سٹینڈ تھا۔ اور یہ میں ایسے نہیں بول رہا، بلکہ کارگل دنیا کے اسی ٹائم پر دوسرے ملک میں کچھ اور گندے کام بھی کر رہا تھا۔ جیسے کہ ویڈیو میں شروع میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کارگل کا اصل کاروبار اناج، ڈیری اور پولٹری فارم پروسیس کرنا تھا، اور اس کو سٹور کرنا اور پھر کسٹمر تک پہنچانا ہے۔ اس سارے کام کے لیے بہت ساری زمین کارگل کو چاہیے تھی، سستی زمین۔ یہ زمین حاصل کرنے کے لیے کارگل نے مختلف ممالک سے لوکل گینگسٹر ہائر کیے، ان کے ذریعے غیر قانونی زمینیں حاصل کرنا شروع کر دیا۔ 2011 میں انڈونیشیا میں ایک پورے گاؤں کو ان گنڈوں نے کارگل کے کہنے پر آگ لگا کر لوگوں سے خالی کروا لیا۔ ان کا قصور یہ تھا کہ اس گاؤں کے ایک آدمی نے کارگل کے باغ سے کوئی پھل چوری کیا تھا۔ اب ساری زمین ان کے قبضے میں تھی۔ اسی طرح 2013 میں کارگل پر یہ الزام لگا کہ اس نے برازیل کے ایک گاؤں میں
आर्मी भेजकर इन लोगों से वो भी गांव खाली करवा लिया। कारगिल कंपनी अमेज़न के जंगलों को बेहिसाब काट रही थी। 2020 में एक रिपोर्ट के मुताबिक कारगिल अब तक 800 एकड़ में सारे दरख्त काट चुकी है। इस सारे में वो सोयाबीन उगाया जा रहा था जो तकरीबन दुनिया के 60% पोल्ट्री फार्म को खिलाया जाता था। आज की तारीख में कारगिल एक जेट बन चुकी है और ये अब 4 कंपनियों के साथ मिलकर पूरी दुनिया में 85% मीट सप्लाई कंट्रोल कर रही है। ज़्यादातर फास्ट फूड की कंपनी की सप्लाई इनके कंट्रोल में है और मज़े मज़े के बर्गर, चिकन पीस और चॉकलेट बहुत बड़े कारनामे छुपे हैं। लेकिन इन सब के बावजूद आपको पता भी नहीं चलता इनके पीछे डोरियां हिलाने वाला हमारे बड़े बड़े मल्टीनेशनल कंपनी की चीज़ इस्तेमाल करना बड़े फ़ख्र की बात समझा जाता है, और ख़ास अगर गोरी चमड़े के मुल्क से चीज़ हो तो क्या ही बात है। पर हम ये जानने की कोशिश नहीं करते कि इन कंपनियों की क्या हकीकत है। सबसे बड़ी ताकत नॉलेज है और हमारी ये कोशिश RS नॉलेज आपको इस तरह की नॉलेज दे रहा है। तो आप चाहते हैं इस तरह का नॉलेज, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाएं। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी और अगली वीडियो के लिए दें मुझे इजाज़त। आपका होस्ट अब्दुल रहीम। अस्सलाम वालेकुम।